बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान जमहूरी इत्तेहाद की जानिब से डॉक्टर हफीज़ रहमान आपसे मुखातिब है। आज हम दो मौज़ूआत पे बात करेंगे। पहला मौज़ू हमारा ये होगा कि उम्मीदवारों की तैयारी कैसी है, आया उम्मीदवार जो है पूरी तैयारी के साथ मैदान में उतर रहे। और दूसरा हम ये बात करेंगे कि जो तीन बड़ी पार्टियां पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग और तहरीक इंसाफ ने जो अपने मैनिफेस्टो दिए हैं, जो अपने प्रोग्राम दिए हैं, वो प्रोग्राम किस किस्म के हैं, ताकि हमें पता चल सके कि इन पार्टियों की तैयारी क्या है। लेकिन सबसे पहली बात तो हम उम्मीदवारों की लेते हैं। इस वक्त पाकिस्तान भर में तकरीबन 10,000 से ज़्यादा उम्मीदवार जो है वो सूबाई असम्बलियों और कौमी असम्बली के लिए इंतखाबात लड़ रहे हैं। लेकिन हमें बजाय इन उम्मीदवारों की किसी किस्म की कोई तैयारी दिखाई नहीं देती। उम्मीदवार की तैयारी का तरीक़ाकार ये होता है कि वो हमेशा 5 साल पहले ही अपनी तैयारी शुरू कर देता है। उसका लोगों से मिलना, लोगों के पास जाना, हर घर में जाना, हर महल्ले में जाना, उनसे तलक़ात बनाना, उनके मसाइल के बारे में पूछना, उनके लोकल मसाइल के बारे में पूछना, उनसे कौमी मामलात के बारे में बात करना। लेकिन हमारे यहाँ उम्मीदवार जो है वो आज 15-20 दिन रह गए, उसकी शक्ल तक दिखाई नहीं दे रही। ठीक है, महीने तक, एक महीने पहले भी उसकी शक्ल दिखाई नहीं देती। और उम्मीदवार पूरी तरह जो है वो पार्टी के वोट पे बैठा हुआ है। यहाँ तक कि जो उम्मीदवार जीते हुए हैं वो भी जीतने के बाद भी वो उनको इतना सेंस नहीं है कि जाकर शुक्रिया तो कम से कम अपने वोट का अदा करे कि मैं आपके हल्के से जीता हूँ, मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। एक रवायत होती है, एक लिहाज पास होता है, हमारा कल्चर है, हमारी सकाफत है कि जब आपको कोई शख्स वोट देता है तो आप उसके पास जाएं। यहाँ तक कि वो ये भी नहीं करते। तो ये पहले तो इस इंतजार में होते कि पता नहीं हमें टिकट मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो ये भी पार्टियों की बदकिस्मती है कि वो पहले से बताते नहीं है कि आया उनको चाहिए। देखिए, ये एक इदारा जाती जमात जो है पाकिस्तान जमहूरी इत्तेहाद ये काम करेगी कि हम पहले 5 साल पहले ही अपने उम्मीदवार को बता देंगे कि तुमने 5 साल के बाद इंतखाब के लिए मैदान में उतरना है। ये नहीं करना कि मुख्तलिफ लोगों से टिकट के लिए हम वो ले और फिर हम अंडर द टेबल उनके साथ बार्गेनिंग करें और फिर अपने टिकटों को फरोख्त करें। ये पार्टियां शुरू से अपने बंदे इसलिए नहीं नॉमिनेट करती कि इनके लिए ये टिकट बेचना एक कारोबार है। सब पार्टियों का ये हाल है कि इनके लिए कारोबार है। ये सिर्फ टिकट की फी लेते बल्कि ये अंडर द टेबल जो है डील करके टिकट को फरोख्त करते हैं। तो इस वजह से उम्मीदवार बेचारा आपको देखेंगे कि महीने पहले तक भी आपको पता ही नहीं होगा कि मेरी पार्टी का उम्मीदवार कौन है। अब आप इन पार्टियों का इनके किरदार के बारे में आप अंदाजा लगा लें। तो तैयारी तो बिल्कुल है ही नहीं। अब उम्मीदवार ये कर रहे हैं कि वो जाकर पार्टी पे के वोट पे बैठा हुआ है। अब पार्टी की मकबूलियत पे डिपेंड करता है कि पार्टी कितनी मकबूल है। ठीक है, तो इसका मतलब ये है कि जो पार्टी को 30%, 40% अगर वोट मिलेगा भी तो वो पार्टी की कारकर्दगी की वजह से मिलेगा। अब उम्मीदवार की अपनी शख्सियत, उसका अपने हल्के में तासर, उसका अपने हल्के में रख रखाव, उसका बर्ताव, उसका लोगों से मिलना जुलना वो बिल्कुल जीरो है। तो हम उम्मीदवारों की तैयारी को देखते हुए ये समझते हैं कि इनकी तैयारी बिल्कुल न होने के बराबर है। और फिर बाद में जब ये इलेक्शन हार जाएंगे तो ये इल्जामात शुरू हो जाएंगे कि जी वो हमारे साथ दानी कर दी, इदारों ने हमारे साथ ये कर लिया। लेकिन ये अपने गिरबान में नहीं झांकेंगे कि हमने क्या तैयारी की हुई थी, और ना पार्टियां ये इस बात की अपने गिरबान में झांकेंगी कि उन्होंने क्या तैयारी की। वो तो इलेक्शन का टिकट देना उनके लिए एक कारोबार होता है जिसमें वो पैसे कमाते हैं। इसी तरह अब जो है, अब हम अपने दूसरे सवाल की जानिब बढ़ते हैं कि तीनों पार्टियों का जो प्रोग्राम है वो क्या है। सबसे पहले आप पीपल्स पार्टी का मैनिफेस्टो देंगे। पीपल्स पार्टी ने वादे ही वादे किए। पीपल्स पार्टी ने कहा कि हम किसान कार्ड देंगे, हम हारी कार्ड देंगे, हम फलाना कार्ड देंगे, हम स्टूडेंट कार्ड देंगे और हम 300 यूनिट बिजली फ्री करेंगे। यार आप कैसे करेंगे? आप करेंगे कैसे? आप ये बताएं। आपके पास तरीक़ेकार क्या है, आपके पास दायरा अमल क्या है? और सबसे अहम नुकता जो है उसके बारे में पीपल्स पार्टी ने बात ही नहीं की कि पाकिस्तान की इकोनॉमी की तबाही की वजह क्या है। देखिए ना, पहले अपने आप कोई भी कारोबार जब होता है तो कोई उसके आप नुकसान को पहले बताते हैं कौम को कि यार इस वजह से मैं नुकसान कर रहा हूं, और हम इस नुकसान को अगर हम किसी तरीके से पूरा कर दें तो हमें मुनाफा शुरू हो जाएगा। पीपल्स पार्टी ने ये बात ही नहीं की कि जो इदारे हमारे नुकसान में जा रहे हैं, जैसे PIA है, रेलवे है, स्टील मिल है, वापडा है और 30 के करीब जो हमारी कारपोरेशनें हैं, और इसी तरीके से जो पाक फौज के जो इदारे हैं जो कारोबार कर रहे हैं, वो सब के सब नुकसान कर रहे हैं। और उनका नुकसान जो है वो बजट से पूरा किया जाता है। ठीक है, उसके बारे में खामोश है।
اس کے بارے میں خاموش اس لیے ہیں، ان کی منافقت کا آپ اندازہ لگا لیں، خاموش اس لیے کہ اس کی پرائیویٹائزیشن کے بارے میں اس لیے بات نہیں کرتے کہ وہاں پہ یہ اپنے رشتہ داروں، اپنے مامے چاچوں کو پھر بھرتی کیسے کریں گے، وہاں پہ ان کے باسز کیسے آئیں گے، ان کے باسز یہ ریٹائرڈ جو ہماری بیوروکریسی ہے وہ پھر کہاں سے کام کریں گی۔ تو پیپلز پارٹی نے اس کے بارے میں کوئی بات نہیں کی، ٹھیک ہے۔ اب ہم آ جاتے ہیں پاکستان مسلم لیگ کے پروگرام کے بارے میں۔ پاکستان مسلم لیگ نے بھی کوئی بات نہیں کی۔ اچھا، اس سے پہلے میں آپ کو ایک اور بات کہوں، ہمارے ہاں دو بنیادی مسئلے ہیں۔ ایک ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں ادارے کو پرائیویٹائز کرنا ہے، دوسرا ہمارا ٹیکس نیٹ بڑھانا ہے۔ اب ٹیکس نیٹ میں زمینداروں کی جو انکم ہے اس کے بارے میں، ٹیکس کے بارے میں کسی نے بات نہیں کی، نہ پیپلز پارٹی نے بات کی اور پی ایم ایل این نے بھی بات نہیں کی۔ پی ایم ایل این نے بھی پرائیویٹائزیشن کے بارے میں کوئی بات نہیں کی۔ مطلب جو ادارے خسارے میں جا رہے ہیں، جو اس میں کئی ادارے ہیں، یہاں تک کہ نیشنل ہائی وے بھی ہے، کسی ادارے کے، نیشنل ہائی وے اتھارٹی جو ہے، کسی ادارے کی پرائیویٹائزیشن کے بارے میں پی ایم ایل این نے بات نہیں کی، ٹھیک ہے۔ تو جب آپ اداروں کو پرائیویٹائز نہیں کریں گے تو جو آپ کا پیسہ آ رہا ہے وہ تو جا رہے ہیں اور انکم آپ کی نہیں ہے۔ یہی حال، اور نہ ٹیکس نیٹ ورک کو بڑھانے کی بات کی ہے، نہ ہی جاگیردار طبقے پہ، وڈیروں کی، ان کی زمینوں پہ، ان کی لاکھوں ایکڑ پہ نہ ٹیکس کی بات کی گئی ہے۔ تو ٹیکس جو بڑی مچھلی ہے، جو بڑے مگرمچھ ہے، یہ ان کے ٹیکس کے بارے میں بات نہ پیپلز پارٹی نے کی ہے، نہ پی ایم ایل این نے کی ہے۔ اب ہم آ جاتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے بارے میں۔ پاکستان تحریک انصاف نے بھی کوئی پروگرام نہیں دیا۔ پاکستان تحریک انصاف نے بھی ان اداروں کی پرائیویٹائزیشن کے بارے میں کوئی پروگرام نہیں دیا کہ ہم ان اداروں کو پرائیویٹائز کریں گے۔ پاکستان تحریک انصاف نے ٹیکس نیٹ ورک کو بڑھانے کی بات کی ہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف نے یہ نہیں کہا کہ ہم ایگریکلچر ٹیکس کو بھی بڑھائیں گے، ٹھیک ہے۔ اس لیے پاکستان تحریک انصاف نے وہی چند ایک باتیں کی کہ ہم لا ریفارمز کریں گے۔ بھئی وہ تو آپ پہلے بھی پورے 4 سال آپ نے حکومت کی، آپ نے کوئی لا ریفارمز نہیں کیے۔ اور پاکستان تحریک انصاف نے یہ کہا کہ ہم کامن آدمی کی زندگی کو بہتر کریں گے، اور ہم اس کو بہتر کرنے کے بعد جو ہے تو ہم ٹیکس نیٹ کو بڑھائیں گے۔ لیکن ٹیکس نیٹ کو آپ کیسے بڑھائیں گے؟ آپ باقاعدہ پوائنٹ آؤٹ کریں کہ ہمارے ہاں 80% آبادی جو ہے وہ ہماری دیہاتوں میں رہتی ہے، جو ہمارے جاگیردار ہیں، جو ہمارے زمیندار ہیں۔ آپ جب ان کی انکم پہ انکم ٹیکس ہی نہیں لگاتے تو ٹیکس نیٹ ورک آپ کا کیسے بڑھے گا؟ تو میرے بھائیوں، میرے دوستوں، پاکستان جمہوری اتحاد اس بارے میں یہ کہتا ہے، ہمارا پروگرام صاف ہے، ہم کوئی منافقت سے کام نہیں لے رہے، ہم آپ کو صاف بتا رہے ہیں، ہم تمام کے تمام اداروں کو پرائیویٹائز کریں گے۔ ہم اپنے ٹیکس نیٹ ورک میں تمام زمینداروں کو، ایگریکلچر کو ہم اپنے ٹیکس نیٹ ورک پہ لیں گے۔ یہ ہمارے دو بنیادی اہم ترین کام ہے۔ اور سب سے اہم بات ہے کہ ہم ٹیکس جو ہے پیشے پہ نہیں، ہم لائف سٹائل پہ لگائیں گے۔ جس نے اگر مہنگے کپڑے خریدے تو کہاں سے خریدے، مہنگی گاڑی خریدی ہے تو کہاں سے خریدی ہے، مہنگا گھر بنائے تو کہاں سے بنائے، تو جو لائف سٹائل ہے، جو آپ کا رہن سہن ہے، ٹیکس اس پہ لگے گا۔ یہ نہیں کہ ڈاکٹر، وکیل، آرکیٹیکٹ، انجینئر اس پہ آپ نے ٹیکس لگا دیا، چاہے وہ کما رہا ہے کہ نہیں کما رہا۔ نہیں، ایک بزنس مین ہے، کاروبار ہے، ایک چھوٹی سی دکان کا مالک ہے لیکن کروڑوں کما رہا ہے، ہم لائف سٹائل پہ لگائیں گے۔ آپ نے مہنگے ہوٹل میں کھانا کھایا، آپ کو بتانا ہوگا، آپ کو وجوہات دینی ہوگی، آپ کے پاس یہ پیسہ کہاں سے آیا۔ آپ لینڈ کروزر بڑی گاڑیوں میں گھوم رہے ہیں، کہاں سے گھوم رہے ہیں۔ آپ بڑے بڑے عالیشان گھر بنا رہے ہیں، کہاں سے بنا رہے ہیں۔ آپ باہر کے ٹور لگا رہے ہیں، کیسے لگا رہے ہیں، کہاں سے لگا رہے ہیں۔ آپ کے بچے بڑے بڑے قیمتی اسکولوں میں پڑھ رہے ہیں، کیسے پڑھ رہے ہیں۔ تو اس سے آپ کی کرپشن ختم ہو جائے گی۔ اس کی وجہ یہ کہ جو ہمارے یہاں کرپٹ بیوروکریسی ہے، جو کرپٹ افسر ہمارا بیٹھا ہوا ہے، وہ اس کی تنخواہ 1 لاکھ ہے، کرپشن وہ کر رہا ہے 10 لاکھ کی، 20 لاکھ کی، 50 لاکھ کی، کروڑ کی۔ تو اس کے بچے قیمتی اسکولوں میں پڑھ رہے ہیں، وہ قیمتی ہوٹلوں میں جا کے کھانا کھا رہا ہے، وہ قیمتی گاڑیوں میں گھوم رہا ہے، قیمتی شادی ہالوں میں شادیاں کر رہا ہے۔ تو ابھی کرپشن رک جائے گی، کیونکہ جب آپ سے یہ کہیں یار تمہاری تنخواہ تو 1-2 لاکھ ہے اور تمہارا رہن سہن جو ہے وہ تو کروڑوں میں جا رہا ہے، تو آپ نے رہن سہن کے اوپر ٹیکس لگانا ہے۔ جب تک آپ انقلابی قسم کا پروگرام نہیں دیں گے تو آپ کا ملک آگے نہیں بڑھ سکتا۔ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ان تینوں پارٹیوں کا جو پروگرام ہے وہ کسی صورت میں بھی آپ اس کو نہیں کہہ سکتے کہ اس سے ہمارے ملک، ہماری عوام کے حالات بہتر ہوں گے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ آج کے لیے میری طرف سے یہی پیغام آپ کے لیے۔ آپ جہاں بھی رہیں، اللہ کی امان اور پناہ میں۔ شکریہ، بہت شکریہ۔